बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि अमेरिका का सबसे जदीद तरीन उदैदा एयरबेस जो कि कतर के अंदर है, वो यमनी मिसाइलों के निशाने पर आ गया है, जिसके बाद नाज़रीन हलचल मच चुकी है। आखिर होने क्या जा रहा है, कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है कि पहली मर्तबा जो इसराइल का वज़ीर दिफा है, उसने इस्माइल हानिया के तेहरान के अंदर कत्ल के हवाले से इंकशाफ किया कि वो इसराइल ने करवाया था। और इसके बाद नाज़रीन उन्होंने धमकी दी है इंसारुल्लाह यमन के सरबराह अब्दुल मालिक अल हौसी को शहीद करने की, जिसके बाद यमन ने दिया है करारा जवाब। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको अच्छी तरह से अंदाजा है कि मशरिक़ वस्ता के अंदर पूरे का पूरा प्रेशर जो पहले शाम की जानिब था वो अब यमन की जानिब ट्रांसफर किया जा रहा है। इसराइल को अंदाजा हो चुका है कि उसकी जो रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट है वो इस वक्त यमन है। यमन की जानिब से जो हमले किए जा रहे हैं वो पहले से ज्यादा खौफनाक और पहले से ज्यादा मुनज़्ज़म और पहले से ज्यादा तबाहकुन है। इसी वजह से इसराइल ने पहले तो सऊदी अरब को मैदान में उतारा है, अरब अमारात को मैदान में उतारा है। सूबा ताज के अंदर जो पहले अटैक हुआ था, पहले सादा के इलाके में हुआ और अब इत्तलात आ रही है कि एक और अटैक जो है वो सऊदी अरब और अरब अमारात की फोर्सेज ने सूबा ताज के अंदर किया है। अब उसके बाद नाज़रीन ये सारा कुछ आपको पता है कि अमेरिका और इसराइल के कहने पे किया जा रहा है ताकि जो यमन है उसकी तवज्जो इसराइल से हटाई जा सके। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पहली मर्तबा जो इसराइल का वज़ीर दिफा है, इज़राइल कॉटिस इसका नाम है नाज़रीन, इसने सरकारी सतह पे एतराफ़ किया है कि जिस तरह से हमने जो याह्या सिनवार है उनको कत्ल किया, जिस तरह से हमने तेहरान के अंदर इस्माइल हानिया को कत्ल किया, जिस तरह से हमने जो दीगर हसन नसरुल्लाह है उनको असैसिनेट किया, इसी तरह से हम इंसारुल्लाह यमन के जो सरबराह हैं अब्दुल मालिक अल हौसी, उनको भी हम इसी तरह से कत्ल करेंगे। तो नाज़रीन, वाज़ेह तौर पे धमकी दी गई है कि हम आइंदा आने वाला जो अगला हमला है वो हम करने वाले हैं इसराइल ये यमन की अहम तरीन शख्सियत को असैसिनेट करने के लिए। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि दीगर ममालिक तो शायद सोचते भी होंगे, ईरान जो है वो मसलहत और दीगर चीज़ों को डेफिनेटली मद्देनजर रखता है, लेकिन यमन इस बारे में कोई जिसे पंजाबी में कहते हैं कि लत्थी चढ़ी थी कोई नहीं। बिल्कुल इसी तरह से यमन की जानिब से जो अटैक किया जाता है वो बिना किसी रिजल्ट्स को मद्देनजर रखते हुए हमला कर दिया जाता है, देखी जाएगी। तो अब नाज़रीन जो हमलों के हवाले से तस्वीरें दो जारी की गई हैं। दो तस्वीरें यमन की जो ख़ास तौर पे जो दिफा है, वज़ारत दिफा उनकी जानिब से जारी की गई हैं। एक है नाज़रीन कतर के अंदर जो सबसे बड़ा मशरिक़ वस्ता के अंदर अमेरिका का सबसे बड़ा फ़ौजी अड्डा है अल उदैदा एयरबेस, उसकी तस्वीर जारी की गई और उन्होंने कहा है कि अगर मेरे मुल्क पे हमला हुआ और इज़राइल ने ये हमला अमेरिका ने तबाहकुन अटैक्स में हिस्सा लिया तो याद रखें कि फिर हम उदैदा एयरबेस को उड़ा देंगे। कतर के अंदर जो एयरबेस है नाज़रीन, वहां पर अमेरिका के बड़ी तादाद के अंदर जंगी तैयारे डिप्लॉयड हैं। अभी रिसेंटली उनको F-18 जंगी तैयारे के नुकसान का सामना करना पड़ा है नाज़रीन, जो कि $70 मिलियन का एक तैयारा है। वो नाज़रीन बहरा अहमर के अंदर इसराइल के हमले के दौरान जो है वो हिट किया गया और उसके बाद उनके जंगी बहरी बेड़ा जो है वो भी तैयारा बरदार वहां से भागने पे मजबूर हो गया था। तो अब नाज़रीन उन्होंने एक तो अल उदैदा एयरबेस जो है उसकी तस्वीर जारी की और उन्होंने कहा है कि अगला हमला हम कतर में करेंगे। और नाज़रीन, कतर को उन्होंने वार्निंग दी कि अगर कतर की सरजमीन यमन के लिए इस्तेमाल हुई तो फिर हमारे मिसाइल का अगला निशाना कतर होगा। तो नाज़रीन, कतर के लिए भी अब मसाइल पैदा होना शुरू हो गए हैं, बल्कि यूं कह लीजिए कि कतर भी अब जंग में उतरेगा। पहले तो खामोशी के साथ सारी कार्रवाई हो रही है, लेकिन अब नाज़रीन यमन के साथ जो भी मुल्क पंगा लेने की कोशिश करेगा डेफिनेटली उसके साथ वो उसी तरह का सलूक करेंगे जिस तरह से एक दुश्मन के साथ करते हैं। इसके बाद नाज़रीन एक और तस्वीर जारी की है, ये भी यमन की जानिब से की गई और यमन की जो फौज के तर्जुमान याह्या सरी उन्होंने ये तस्वीर जारी की और नाज़रीन तस्वीर है डिमोना की एटमी तंसीबात की है। इसराइल के अंदर मौजूद डिमोना की एटमी तंसीबात की तस्वीर जारी की गई है कि अगला हमारा हमला जो डेजर्ट ऑफ नेगेव है वहां पर मौजूद डिमोना की एटमी तंसीबात होंगी। नाज़रीन,
یہ جوہری تنصیبات کے اوپر اگر حملہ کیا جاتا ہے تو یہ ایک بہت بڑی تباہی کا باعث پورے خطے کے لیے بن سکتا ہے۔ لیکن اسرائیل چونکہ باز نہیں آ رہا، اسرائیل جو کہ اس نے دعویٰ کیا جی کہ ہم نے میزائلوں کے ذخیرے کو دارالحکومت صنعا کے اندر ٹارگٹ کیا تھا، اور سارا کچھ ہم نے وہاں پہ کیا ہے جو ابھی ہم اٹیک کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی کہ ہم اس کے بعد مزید جو وائٹل ٹارگٹس ہیں یمن کے اندر ہم ان کو ہٹ کریں گے۔ تو ناظرین، یمن نے بھی واضح طور پہ کہہ دیا دو ہمارے ٹارگٹ ہیں، ایک تو العدیدہ ایئر بیس ہے قطر، اس کو، اور دوسرا حملہ ہم لانچ کریں گے وہ ڈیمونا کی ایٹمی تنصیبات کے اوپر ہوگا۔ تو ناظرین، یمن جو کہتا ہے وہ کر دکھاتا ہے۔ یمن پھر کیلکولیشن نہیں کرتا کہ نقصان کتنا ہوگا اور اس کے ریزلٹس کیا ہوں گے، وہ پھر اٹیک کر دیتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں ناظرین، ترکی اور جو شام ہے وہاں پہ معاملات ترکی کے لیے کافی زیادہ خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ ترک فوجوں کے درمیان کرد جو ہیں انہوں نے حملے شروع کر دیے ہیں۔ پہلے آپ کو بتایا ہے کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو امریکہ کے ساتھ نیگوسیشن چل رہی تھی ان کی ہتھیار، کرد ملیشیاز کو ہتھیار پھینکنے کے لیے، انہوں نے کہا تھا کہ ہم آپ کو ڈیڈ لائن دے رہے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین انہوں نے کہا کہ ہم آپریشن کریں گے۔ اب ڈیڈ لائن تو ہوگی ختم، لیکن جو کرد ہیں آپ کو پتا پہلے بھی انہوں نے داعش کے کافی زیادہ زخم کھائے ہوئے ہیں، اور اب جو ہے وہ زخم دوبارہ سے ہرے ہو گئے۔ داعش کے خلاف انہوں نے حملے شروع کر دیے، اور اس کے بعد جو ترک ہوائی یافتہ فورسز ہیں ان کو بھی انہوں نے نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ ناظرین، حلب کے اندر اس وقت جو ترکی کے افواج ہیں وہ داخل ہونا شروع ہو چکی ہیں بڑی تعداد میں۔ اب جو ہے وہ خانہ جنگی اس وقت ترکی میں ہوتی، اس میں شام میں ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اور ناظرین، یہ سارے کا سارا جو پلان کیا گیا ہے یہ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے کیا گیا، مقصد اسلامی ممالک کو کمزور کرنا، آپس میں لڑا لڑا کے ان کو ختم کرنا اور اپنی گیم کھیلنا ہے۔ ابھی ریسنٹلی ڈونلڈ ٹرمپ نے جیسے ہی اقتدار سنبھالا تو ناظرین اس کے بعد مختلف ممالک کو دھمکیاں دینا شروع کی گئی ہیں۔ ایک تو آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے دھمکی دی ہے اس کو، پاناما کو دھمکی دی، اس کے بعد ایک اور ملک کو دھمکی دی۔ تو یہ تمام چیزیں اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ جنگیں رکیں گی نہیں، بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے سے یہ جنگوں کا دائرہ کار پھیلے گا، اور خاص طور پہ مشرق وسطیٰ کے اندر جو ان کا منصوبہ ہے، یہ خاص طور پہ جو گریٹر اسرائیل کا منصوبہ جس کے تحت یہ مختلف علاقوں کو قبضے میں لیتے جا رہے ہیں۔ آج طیب اردوان جو ہے اس نے گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کے لیے ایک بڑا کام کیا ہے۔ اس نے جناب ایک بڑا بیان دیا جی کہ جو اسرائیلی فورسز ہیں ان کو یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ چاہیے تو بہت کچھ ہے، چاہیے تو غزہ کی جنگ بھی بند ہونی چاہیے، اسرائیل کو گولان کی پہاڑیاں چھوڑ دینی چاہیے، تو چاہیے تو بہت کچھ ہوتا ہے۔ اقوام متحدہ کو تو وہاں پہ اپنی امن فوج اتار دینی چاہیے۔ تو یہ چاہیے رجب طیب اردوان نے بہت کھیل لیا ہے۔ ناظرین، آپ اندازہ لگائیں کہ انہوں نے ریکارڈ بزنس کیا ہے اسرائیل کے ساتھ اس جنگ کے دوران۔ اس جو پچھلا سال تھا اس دوران اس کی جو ان کے ساتھ تجارت تھی اس کا حجم بہت کم تھا، لیکن ابھی جو ہے وہ انہوں نے یہ جنگ کے دوران 1 ارب سے زیادہ جو ہے وہ ان کو ایکسپورٹس کی ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ترکی کس قسم کی گیم اس وقت کھیل رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ آنے والے دن کافی زیادہ خوفناک منظر پیش کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ یمن کے گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ کرنے کے لیے امریکہ اور اسرائیل اپنے تمام تر گھوڑے دوڑا رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔